बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 3 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर मालूम की मश्क शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, जुमले बना सकें, दरख्वास्त लिख सकें, तख्लीकी लिखाई। तो प्यारे बच्चों, सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहूँगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत और नबुव्वत का दायरा कार कहाँ तक वसी है? बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत और रसालत का दायरा कार क़यामत तक वसी है। आप पूरी इंसानियत के लिए मबूस फरमाए गए थे। मौलम-ए इंसानियत कौन सी हस्ती को कहा गया है? बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। मौलम-ए इंसानियत नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है। आइए चलते हैं मश्क की जानिब। मश्क का दूसरा सवाल हम हल करेंगे। सबक के मुताबिक मुनासिब तरीन जवाब पर सही का निशान लगाएं। हदीस की रूह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया गया बतौर ऑप्शन है मुबल्लिग, आलिम, मुअल्लम, खलील। दुरुस्त जवाब है मुअल्लम। बे, फरिश्ते तालिबे इल्म पर साया करते हैं बादलों का, परों का, दरख्तों का या पहाड़ों का? दुरुस्त जवाब है परों का। जीम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने शागिर्दों को बुलाया करते थे बुलंद आवाज़ से, नाम और इल्काब से, इशारों से, मोहब्बत से? दुरुस्त जवाब है नाम और इल्काब से। दाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालिब इल्मों के लिए दुआ फरमाते थे दुनिया की, दौलत की, तकवा की, इल्म और खैर की? दुरुस्त जवाब है इल्म और खैर की। है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालिब इल्मों के साथ पेश आते थे शफ़क़त व मोहब्बत से, तवज्जो से, प्यार से, मिलनसारी से? दुरुस्त जवाब है शफ़क़त व मोहब्बत से। अरे बच्चों, मश्क की अगली सरगर्मी है पढ़ें और लिखें। इस सरगर्मी में जो सवाल हम हल करने जा रहे हैं वो है सबक के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब दें। अलिफ, कुरान और हदीस की रोशनी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर मालूम वाज़े करें। जवाब है कुरान मजीद में इरशाद है जैसा कि हमने तुम में से एक रसूल तुम्हारी तरफ मबूस फरमाया, वो तुम्हारे लिए हमारी आयतों की तलावत करते हैं और तुम्हें किताब व हिकमत की तालीम देते हैं। हदीस नबवी है बेशक मैं मुअल्लम बनाकर भेजा गया हूँ। अगला सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा तालीम अपने अल्फाज में बयान करें। जवाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला तालीम किसी मखसूस वक्त और गिरोह के लिए मखसूस नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौका महल की निस्बत से जब भी ज़रूरत महसूस करते अपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को तालीम देते। तालीम के लिए मर्द और औरत की भी कोई तखसीस नहीं थी, ना ही इसमें अमीर और गरीब का कोई फ़र्क रवा रखा जाता था। अगला सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से कौन कौन लोग फैज़याब होते थे? जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरह के लोगों को तालीम देते थे जिनमें अहले खाना, दोस्त, अहबाब, नौजवान, नौमुस्लिम औरतें, बच्चे, गर्ज मुआशरे के हर तबके के लोग शामिल थे। हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनों को भी कुरान पाक की तालीम दी। अगला सवाल है तालिबे इल्म का मुकाम हदीस की रोशनी में वाज़े करें। जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है हम तालिबे इल्मों को खुश आमदीद कहते हैं। तालिबे इल्म की शान ये है कि फरिश्ते उस पर अपने परों का साया करते हैं। अगला सवाल है अच्छे उस्ताद की
کوئی سی 3 خصوصیات سبق کی روشنی میں بیان کریں۔ جواب ہے، ایک اچھا استاد وہ ہوتا ہے جو اپنے شاگردوں کی حوصلہ افزائی کرے، انہیں اپنی طرف متوجہ کرنے کا خیال رکھے، طلباء کو سوال کرنے کی اجازت دے، ان کے ساتھ انتہائی شفقت و محبت سے پیش آئے اور ان کے لیے آسانیاں مہیا کرے۔ پیارے بچوں، ہماری مشق کا اگلا سوال ہے، سبق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم بطور معلم کا خلاصہ لکھیں۔ تو آئیے لکھتے ہیں سبق کا خلاصہ۔ نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معلم بنا کر مبعوث فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو امت کے لیے بہترین نمونہ قرار دیا۔ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا فرمان گرامی ہے، بے شک میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ بطور معلم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا طریقہ تدریس بہت متاثر کن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سلسلہ تعلیم کو کسی مخصوص وقت اور گروہ تک محدود نہ رکھتے، بلکہ حالات کے مطابق صحابہ کرام کی تربیت فرماتے۔ مرد، عورت، امیر، غریب کا کوئی فرق روا نہ رکھتے، خواتین کی تعلیم و تربیت کے لیے خاص اہتمام فرماتے۔ ایک عورت کی درخواست پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے انہیں ایک گھر اکٹھا ہونے کا کہا اور وہاں جا کر ان کے ساتھ گفتگو فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے حلقہ تدریس میں اہل خانہ، احباب، دوست، نوجوان، نو مسلم عورتیں، بچے، غرض ہر طبقہ کے لوگ شریک ہوتے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سواری پر سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی پاسداری کرنا، وہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم طالب علموں کا احسن طریقے سے استقبال کرتے۔ طالب علم کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، طالب علم کی شان یہ ہے کہ فرشتے اس پر اپنے پروں کا سایہ کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اپنے شاگردوں کے لیے علم اور خیر کی دعا فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی گفتگو میں وضاحت اور ٹھہراؤ ہوتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی گفتگو اتنی واضح ہوتی کہ ہر سننے والا اچھی طرح سمجھ لیتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اپنے طالب علموں کی حوصلہ افزائی کرتے، انہیں سوال کرنے کی اجازت دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تمام انسانوں کے لیے معلم تھے، اس لیے انسانی زندگی کے ہر پہلو پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی تربیت فرمائی۔ نجی زندگی ہو یا سماجی و معاشرتی زندگی کا کوئی پہلو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم حالات کے پیش نظر ان مسائل پر بات چیت کرتے جو اس وقت درپیش ہوتے، تاکہ سننے والوں کی توجہ مسئلے کے ہر پہلو پر رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی زندگی تمام بنی نوع انسان کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی سیرت طیبہ کا بغور مطالعہ کریں اور اس پر عمل کریں، اسی صورت میں ہم دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، اب ہم مشق کا اگلا سوال حل کریں گے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، مندرجہ ذیل الفاظ کے جملے بنائیں۔ تو سب سے پہلے جو لفظ ہمیں دیا گیا ہے وہ ہے نو مسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نو مسلم کی تعلیم و تربیت کا خاص اہتمام فرماتے۔ خیر کا جملہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شاگردوں کے لیے علم اور خیر کی دعا کیا کرتے تھے۔ مبعوث، اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو معلم بنا کر مبعوث فرمایا۔ سعادت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کر کے ہی ہم دنیا و آخرت میں کامیابی اور سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ دھیان، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم بہت توجہ اور دھیان سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی گفتگو سنا کرتے تھے۔ پیارے بچوں، ہمارا اگلا سوال ہے، اپنے اسکول کے سربراہ کے نام کھیلوں کا سامان فراہم کرنے کے لیے درخواست لکھیں۔ بخدمت جناب پرنسپل صاحب، گورنمنٹ ہائی اسکول اسلام پورہ لاہور۔ جناب علی،
गुजारिश है कि खेलों की अहमियत के पेश नज़र हमारी जमात का हफ्ते में 2 दिन खेलों का पीरियड होता है ताकि तलबा मुख्तलिफ़ खेलों में हिस्सा लेकर अपनी ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतों में इजाफ़ा कर सकें। लेकिन हमारे स्कूल में खेलों का सामान ना होने के बराबर है, बल्कि जो सामान मौजूद है वो भी टूट फूट का शिकार होने की वजह से नाकाबिले इस्तेमाल है। लिहाजा तलबा ये सारा वक्त स्कूल में घूम फिर कर या गिरोह की शक्ल में इकट्ठे होकर फजूल गोई में ज़ाया करते हैं, जो कि सरासर वक्त का ज़िया और गैर सेहतमंदाना सरगर्मी है। आपसे दरख्वास्त है कि स्कूल में खेलों का सामान फराहम किया जाए ताकि हम वक्त का सही इस्तेमाल कर सकें और सेहतमंद सरगर्मियों में हिस्सा लेकर अच्छे शहरी बन सकें। आपकी ऐन नवाजिश होगी। अल अर्ज़ आपकी ताबे फरमा जमात हफ्तम जिना। और फिर इसके दाएं तरफ आप तारीख लिखेंगे। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो लेक्चर बहुत अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अपने सबक को दोहराना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में अगले लेक्चर के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।